मत्ती की इंजील बाब नंबर 5 आयत नंबर 43 से आयत नंबर 48 में लिखा है, तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा खास बरकत हो। हमने इसमें 2 आयतें पढ़ी हैं और मजीद आगे जिस तरह खुदा का रूह सिखाएगा हम उन आयतों के बारे में भी सीखेंगे कि खुदा आज हमें जो कलाम के तसल्ली, इत्मीनान और कुव्वत बख्शना चाहता है। सो आज का मज़मून है, अपने दुश्मन से मोहब्बत रख। अपने दुश्मन से, पता है ये बात हमें कब याद आती है? जब हम किसी उलझन में फंसे। और वो कौन सी? कभी किसी को मुकदमे में जाना पड़ जाए, थाने या जेल, या कभी किसी को हॉस्पिटल जाना पड़ जाए। उस वक्त जब जेब में पैसे ना हो और वो बार बार मेडिसिन लेने के लिए हमें मेडिकल स्टोर में भेजें, तो पता है हम दूसरों को तसल्ली कैसे देते हैं? खुदा दुश्मन को भी इस जगह ना पहुंचाए। और कई बार दुश्मन हमारे साथ ही होता है। अब वो कहा जिसके साथ हमारी दुश्मनी है वो हमारे दिल में ही रहता है, हमारी सोचों में रहता है। और क्या पता हमारे दिल से कभी उसके लिए दुआ निकले तो खुदा वाकई उसे ऐसे हालात से बचा के रखे। आमीन। तो हमेशा हमें खुदा के कलाम को सामने रखना चाहिए और इसी में हमारी बेहतरी है। आज हम सीखेंगे अपने दुश्मन से मोहब्बत रख। यीशु मसीह ने अपने वाज में यानी अपने पैगाम में शरीयत की बातों, वो जो खुदा ने अपने बंदा मूसा के वसीले अहकामात दिए, जो लोगों को अहकाम मिले, उनमें से चंद अहकाम पर लोगों की यीशु मसीह ने तवज्जो दिलवाई, जिसको यहूदी उस्तादों ने अपने तौर से बयान करके अपने फायदा के लिए लोगों के ज़हन नशीन करवा दिया। वो जो अहकामात खुदा ने अपने बंदा मूसा के वसीले दिए, तो उस वक्त यहूदी उस्तादों ने उसे अपने मफाद के लिए लोगों को अलग तालीम दे। आयतें कुछ ली इसी में से, अहकामात वही हैं, लेकिन इनके साथ कुछ बातें उन्होंने जोड़ दी। उन्हीं हुक्मों में से एक हुक्म यह भी मिला जो यहूदी उस्तादों को मिला, शरीयत दी गई जिन्हें, उनमें यह हुक्म भी था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख। अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख। अब जरा गौर करें, उस वक्त लोग पड़ोसी को क्या समझते होंगे, या पड़ोसी से मुराद क्या लेते होंगे? आपको मेरी आवाज आ रही है ना? आपके मुस्कुराते हुए चेहरे हल्के हल्के समझ आने लग गए मुझे। जहां खूबसूरत कलाम हमें मिलते हैं, हम ज्यादा खूबसूरत हो जाते हैं रूह के ताल्लुक से, और जिस्म पर भी नुमाया असरात नजर आते हैं उसके, कि खुदा का कलाम हमें कुव्वत देता है अच्छे अमाल करने की। सुनिए, अब जरा गौर करते हैं। उस वक्त लोग पड़ोसी से क्या मुराद लेते थे? वो लोग समझते थे जो हमारे दोस्त होंगे या जो हमारे खैर ख्वाह हैं वो पड़ोसी हैं। जो हमारे दोस्त होंगे, अब पीछे बैठे उनको मैं नजर आ रहा हूं, ठीक है, तो जो हमारे दोस्त होंगे या जो हमारे बारे में अच्छा सोचते हो, खैर ख्वाह हो, वही पड़ोसी होंगे। तो यहूदी उस्तादों ने यह नुक्ता अखज़ कर दिया था, लोगों के ज़हन में बिठा दिया कि जो हमारे खैर ख्वाह हैं, जो हमारे बारे में अच्छा सोचते हैं, वही हमारे पड़ोसी हैं। अब ये बात जो यहूदी उस्तादों ने लोगों के ज़हन में डाली, खुदा की हमारे लिए कभी भी ऐसी तजवीज़ नहीं थी। कभी भी हमारे लिए ऐसी तजवीज़ उसने शामिल ना की थी इस हुक्म में। और इस तरह यहूदी उस्ताद इस बात को हमारे और लोगों के सामने पेश करते और वो बात को सामने लेकर आ गए कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख, और कंप्लीट क्या किया? और अपने दुश्मन से अदावत रख। हुक्म तो यह है कि अपने पड़ोसी से, और इन्होंने साथ जोड़ दिया अपने दुश्मन से अदावत रख। इस बिना पर वो जिसको चाहते अपना दुश्मन बना लेते, जिसको चाहते उससे दुश्मनी बर्पा कर लेते, क्योंकि मौका मिल रहा है यहाँ पर। हालांकि ऐसा कहीं नहीं,
اور یہ انہوں نے روایت بنا لی. اور بائبل مقدس تو پڑوسی کے کردار پر اور پڑوسی پر اور ان کی چیزوں کو بہت زیادہ اہمیت دے رہی ہے. یہ بات صرف پڑوسی پر مبنی نہیں ہے، بلکہ لفظ پڑوسی کو روحانی اعتبار سے محبت کے سانچے میں انڈیلا گیا، ڈالا گیا. جو لفظ پڑوسی ہے، اور اگر اس میں سے محبت نکال لو تو صرف ہمیں پڑوسی نظر آئے گا. خدا کے کلام کے مطابق جو لفظ پڑوسی ہے، اس کے اندر محبت ڈالی گئی. اب تین باتیں پڑوسی کے تعلق سے سیکھنے کو ملتی ہیں. تو اپنے پڑوسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہ دینا، پہلی بات. دوسری بات، تو اپنے پڑوسی کے گھر کا لالچ نہ کرنا. تیسری بات، تو اپنے پڑوسی کی بیوی کا لالچ نہ کرنا. اب اس کے ساتھ ایک چوتھی بات بھی ہے، اور وہ یہ ہے اس کی لونڈی، اس کے بیل، اس کے گدھے اور نہ کسی اور چیز کا لالچ کرنا. یہ پڑوسی کے تعلق سے یہ حکم احکامات ہیں. اب لفظ پڑوسی جسے عام طور پر ہم کہتے ہیں ہمسایہ، آپ کو میری آواز آ رہی ہے نا؟ ہمسایہ، اس سے مراد وہ شخص تھا جو قریب رہتا ہو، پڑوس میں رہتا ہو، ہمسایہ ہو. یہ پرانے عہد نامہ کے تعلق سے ہے، مگر نئے عہد نامہ میں اس کا تصور زیادہ وسیع ہے، زیادہ کھل کے سامنے آتا ہے کہ پڑوسی کو کس لحاظ سے دیکھنا چاہیے. اور یہاں پر کچھ خداوند یسوع مسیح نے بات سکھائی، وہ بہت ضروری ہے. ہر وہ شخص جس کی خاطر مسیح نے جان دی ہمارا پڑوسی ہے. جس کی خاطر مسیح یسوع نے جان دی ہمارا پڑوسی ہے. بائبل مقدس میں دونوں عہد ناموں میں اپنے پڑوسی سے محبت کی ترغیب دی گئی. پرانا عہد نامہ اور نیا عہد نامہ، دونوں عہد نامہ میں پڑوسی سے اپنی مانند محبت کی ترغیب دی گئی ہے. احبار کی کتاب پرانا عہد نامہ اس تعلق سے ایک بات کرتا ہے. میں چاہتا ہوں کہ ہم اس کی شہادت دیکھیں جو شریعت میں دی گئی ہے. احبار کی کتاب، شریعت کی یہ تیسری کتاب ہے، پیدائش، خروج، احبار. احبار کی کتاب باب نمبر 19 آیت نمبر 18 میں لکھا ہے، تو انتقام نہ لینا اور نہ اپنی قوم کی نسل سے کینہ رکھنا، بلکہ اپنے ہمسائے سے اپنی مانند محبت کرنا، میں خداوند ہوں. سنیے، میں جب اسے سیکھ رہا تھا مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے آسمان سے میرے لیے خط لکھ کر بھیجا گیا. ایک خط آیا، ذرا سے اسی دلچسپی سے سیکھیے گا. پرانے زمانے میں جب موبائل نہیں تھے اور لائن والا فون ہوتا تھا تو اس زمانے میں ٹیلی گرام بھی بھیجے جاتے تھے، چٹھیاں ڈالی جاتی تھی. ہمارا اگر کوئی پاکستان سے باہر چلا گیا تو وہاں سے بھی اس کے خط آتے تھے، میل آتی تھی. تو ہوتا کیا تھا، جو بھی ہمارا عزیز تھا وہ جو کچھ خط میں لکھتا تھا نیچے تصدیق کے لیے کہتا تھا میں تھوڑا فلاں رشتہ دار. نیچے لکھا جاتا تھا کہ میں یہ رشتہ دار ہوں، میں بول رہا ہوں. اب اس بات کو اس طرح میں سیکھ رہا تھا، یہ پرانے عہد نامہ کے تعلق سے آسمانی ایک خط ہے جس میں حکم ہے. اور جب اس حکم کو پڑھتے ہیں، میں احبار کی کتاب باب نمبر 19 آیت نمبر 18 کو دیکھ رہا ہوں کہ یہ خط آیا اور اس خط میں 2 لائنیں صرف لکھی ہوئی ہیں. کیا لکھا ہوا ہے؟ تو انتقام نہ لینا اور نہ اپنی قوم کی نسل سے کینہ رکھنا، بلکہ اپنے ہمسایہ سے اپنی مانند محبت رکھنا، فقط تیرا خداوند. لکھا ہوا میں خداوند ہوں جس نے یہ خط بھیجا. لکھا ہوا نے نیچے آیت میں کہ میں خداوند ہوں. اس کا مطلب ہے یہ چٹھی جو آئی ہے اس کے نیچے لکھا ہوا مالک کون ہے جس کی تحریر ہے، اور وہ کہتا ہے فقط لکھنے والا تیرا خدا، میں خداوند ہوں. اب متی کی انجیل باب نمبر 19 آیت نمبر 19 میں لکھا ہے نیا عہد نامہ. چونکہ دونوں عہد نامے اس بات کی تصدیق کرتے ہیں، شہادت دیتے ہیں، حکم نامے جاری کر رہے ہیں کہ تو اپنے پڑوسی سے اپنے مانند، اپنے ہمسائے سے اپنی مانند محبت رکھ. اب پرانے عہد نامہ میں جو ہم نے سیکھا، نئے عہد نامہ میں خداوند یسوع مسیح پہاڑ پر کھڑے ہو کر یہ واعظ کر رہے تھے، بیان کر رہے تھے، پیغام دے رہے تھے. اور متی کی انجیل باب نمبر 19 آیت نمبر 19 میں لکھا ہے اپنی باپ اور اپنی ماں کی عزت کر، اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کر اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ. یہ حکم یسوع مسیح کا ہے، یہ حکم یسوع مسیح کا ہے. کلام مقدس کے مطابق جو میں نے سوچا، کلام مقدس کے مطابق
मोहब्बत एक रूहानी कुव्वत है, पैशन, ताकत, जो हमें गुनाह पर गलबा अता करती है। अब मोहब्बत दो तरह की है, इस पर थोड़ा सा सुन लें और सीखना जरूरी है। मोहब्बत दो तरह की है। एक मोहब्बत वो जो पाकीज़गी है, वो जो पाक है, पाक मोहब्बत है, और ये पाक मोहब्बत खुदा की तरफ से है जो सरफराजी, फतह और गलबा दिलवाती है। ये पाक मोहब्बत है। एक दूसरी मोहब्बत है जो पाक नहीं, ये नापाक ख्वाहिशें रखती है और ये इंसान को इब्लीस की तरफ से मिलती है, ये खुदा की तरफ से नहीं। ये गुनाह में फंसाती है और ये इंसान को फिर गुनाह में फंसाने के बाद दुख, डर, गम का कैदी बना देती है। तो यहूदी उस्तादों ने पाक मोहब्बत को नापाकी की तरफ मोड़ दिया। उनके बिगड़े हुए कामों की वजह से उन्होंने खुदा के कलाम से हमायत लेनी शुरू कर दी। हमायत हासिल करके अपनी रूहों को इन फैसलों पर आमादा करवा दिया। ना सिर्फ उन्होंने किया बल्कि लोगों पर भी ये थोप दिया कि तुमने ऐसा करना है। और ऐसा करने से ना सिर्फ यहूदी उस्ताद बल्कि जिनको सिखाया गया वो भी इब्लीस की कैद में आ गए, उसके पैरोकार बन गए। वो खुदा के इस हुक्म के जरिए, यहूदी लोग खुदा के इस हुक्म के जरिए अपने गलत मुफाद को दुरुस्त करार दे देते थे। यीशु मसीह कहते हैं, लेकिन यीशु मसीह लेकिन मैं तुमसे कहता हूं कि अपने दुश्मन से मोहब्बत रखो। जो तुम पर लानत चाहे तुम उनके लिए बरकत चाहो, जो तुमसे अदावत रखें उनका भला करो, और ये तुम्हारी निस्बत खुदा के हुजूर अच्छी बातों का सबूत होगा। यीशु ने कहा अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, यूं साबित होगा कि हम उसके बेटे हैं। अब यहां पर बाइबल मुकद्दस में जब हम पढ़ते हैं, मेरे साथ जरा देखिएगा मत्ती की इंजील को, बाब नंबर 5। आपकी जरा तवज्जो कलाम की तरफ हो। देखिए यहां पर लिखा हुआ है, मत्ती की इंजील बाब नंबर 5 और आयत नंबर 44 से, बल्कि मैं शुरू से पढ़ देता हूं आयत नंबर 43 से। तुम सुन चुके हो कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत, लेकिन मैं तुमसे यह कहता हूं कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। और आयत नंबर 45 में लिखा है, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदों और नेकों दोनों पर चमकाता और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मींह बरसाता है। तवज्जो कीजिएगा, अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, यूं तुम साबित करोगे कि तुम खुदा के जो आसमान का खुदा है, जमीन का खुदा है, तुम उसके बेटे ठहरोगे। अब जरा अगली बात को सोचे जो हमने थोड़ी देर पहले सुनी। हम इससे ज्यादा बेहतर क्या बात सुन सकते हैं या कह सकते हैं? इससे ज्यादा जो आने वाली बात है वो ये है कि खुदा अपने सूरज को बदों और नेकों दोनों पर चमकाता है। किसी ने दुआ के ताल्लुक से बात की और वो कब्रिस्तान में थे और वो रो रो के दुआ कर रहे थे, खुदा इसे बाप इब्राहिम की गोद में जगह देना, ये दुनिया से जो रुखसत हो गया। तो किसी ने उनकी तसल्ली के लिए बात की, जो दुनिया से जाता है अपना अमाल नामा साथ लेके जाता, और अगर हमारी दुआ इसके जाने के बाद कोई मुफीद होती तो फिर तसल्ली की बात यह कि तेरे जितने दुश्मन है ना, तूने उन्हें जन्नत में कभी नहीं जाने देना था, वहां से निकाल के तूने दोज़ख में फेंकना था, और जितने तेरे रिश्तेदार दोज़ख में गए तो दुआ कर करके उनको वहां पे जन्नत मिले। इसी तरह कोई भी इंसान सूरज को नहीं रोक सकता कि वो धूप ना दे, कोई भी नहीं रोक सकता कि वो धूप ना दे। किस पर? लोगों पर। ये काम तो खुदा का है और खुदा बड़े खूबसूरत तरीके से करता है। खुदा की तरफ से धूप और बारिश दुनिया के लिए बड़ी बरकत है और वो हर इंसान के लिए भेज रहा है। इसलिए कि लिखा है, खुदा अपने सूरज को बदों और नेकों दोनों पर चमकाता है।
उस जमाना में भी लोग थे, उस जमाना में भी लोग एक दूसरे से हसद और कीना करते थे, क्योंकि उनको ये तरबियत मिल चुकी थी। अगर एक ऊंचे मुकाम पर है तो वो निचले मुकाम वाले को अपने से कमतर समझता था और ये मजहब के अंदर चीजें लेकर आ गए। तो आसमान पर सूरज तो सबके लिए उस जमाने में भी एक जैसा चमकता था, तो अब भी सब पर एक जैसा चमकता है। जब खुदा की तरफ से इलाही नेमतें बिला इम्तियाज नेकों पर और बदों पर, बिला इम्तियाज नेकों पर और बदों पर, रास्तबाजों और नारास्तों पर, दोनों को बराबर तकसीम की जा रही है। ये तो खुदा खुद कर रहा है। तो फिर उसका हुक्म भी ठीक है, हमें अपने पड़ोसी से अपनी मानिद मोहब्बत रखनी चाहिए। खुदा की सोच के मुताबिक बदतरीन इंसान भी जिंदगी की उन आम आसाइशों का बराबर हिस्सेदार है जो रास्तबाज है, वो भी इन आसाइशों का हिस्सेदार है। ये खुदा की फ्यासी है कि वो हर किसी को बराबर बांट के देता है, इसलिए कि वो खुदा है और उसके अंदर कीना और बुग़्ज़ नापाकी नहीं, क्योंकि वो पाक खुदा है और सबको फ्यासी के साथ देता है। खुदा शरीरों को भी जो उसके खिलाफ बागी हैं सब कुछ कसरत से देता है। लेकिन इसके बरक्स आज के दौर में जो हम लोग हैं, आज के दौर में अगर हमारा पड़ोसी हमसे बगावत करे तो हम अपनी जात की कसम खाना शुरू कर देते हैं और उसके खिलाफ अमली मुजाहरा कुछ यूं करते हैं। सुनिएगा जरा, ये थोड़ा निचले इलाके में और ऊपर वाले इलाकों में इस तरह चल रहा है, लोगों में और इलाके में सबसे पहले उसे बदनाम करते हैं। सबसे पहली जो हमारी अमली चाल होगी वो यही होगी कि जो हमसे बगावत कर ले, खासकर हमारा पड़ोसी, तो हम उसको लोगों में और इलाके में बदनाम करेंगे। और अगर उसके घर में कोई बुजुर्ग है, लिहाज नहीं करेंगे, हम उसकी बुजुर्गी भी उछालेंगे। फिर हमारे घर के पास से अगर उस पड़ोसी की पानी की लाइन जा रही है, अगर उस पड़ोसी की बिजली की तार जा रही है, अगर उस पड़ोसी के घर के गैस का कनेक्शन की लाइन जा रही है, तो पूरे अच्छी तरीके से कोशिश करके उसको बंद करेंगे। खुशकियों में इसने तो मुझे गलत बोला था, इन्हें मैंने मुंह चढ़ाया है, इसको मैं नहीं छोड़ूंगा। ये हमारे जज्बाती अमली फैसले हैं जो हम करने पे तुल जाते हैं। आज अच्छा लग रहा है, जहां तक मेरी आवाज जा रही है पड़ोसी खुश हो रहे होंगे, जो चैनल पे देख रहे हैं वो भी खुश हो रहे होंगे, ठीक है। यानी हर लिहाज से पूरी कोशिश करेंगे कि देखो तकलीफ रह ना जाए, पूरा कोर्स करवाना है हमने इसका, अच्छी कोशिश है। इससे मैं आपको वाज़ेह तौर पे बताऊं, हम कभी भी खुदा के बेटे और बेटियां नहीं कहलाएंगे, कभी भी। वजह बाइबल कह रही है खुदा तो नेक और बद पर खुद दोनों पर सूरज चमका रहा है, दोनों पर बारिश भेज रहे हैं, और हम लोग मुकाबला कर रहे होते हैं बागियों का, वो बागियों को पाल रहे हैं, क्या पता किस वक्त तौबा कर रहे हैं। उसके दिल पर खुदा की मोहब्बत असर करे और वो तौबा पर आ जाए, और हम लोग हमला कर रहे होते हैं, तो इसलिए हम खुदा के बेटे और बेटियां नहीं ठहरेंगे। उसने कहा जो तुमसे अदावत रखें उनका भला करो। ये कलाम सिर्फ और सिर्फ मुझे ये लगता है, शायद आपको भी लगता हो, जो तुमसे अदावत करे तुम उसका भला करो, ये काम वही रिसीव करेगा जो खुदा का बेटा और बेटी है। उसके अलावा कोई नहीं इस काम पर अमल करने वाला। जो खुदा का बेटा है और जो खुदा की बेटी है वही इस कलाम को रिसीव करेगी या करेगा। यीशु ने कहा हमें दूसरों की निस्बत ज्यादा भलाई करनी है। जरा बाइबल में तवज्जो करें, बाइबल मुकद्दस मत्ती की इंजील बाब नंबर 5 आयत नंबर 45 से मैं पढ़ने लगा हूं। लिखा है ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो
کیونکہ وہ اپنے سورج کو بدوں اور نیکوں دونوں پر چمکاتا ہے اور راست بازوں اور ناراستوں دونوں پر می برساتا ہے. دونوں بڑی برکتیں ہیں, سورج اور بارش. آیت نمبر 46. کیونکہ اگر تم اپنے محبت رکھنے والوں سے ہی محبت رکھو تمہارے لیے کیا اجر ہے؟ کیا مصول لینے والے بھی ایسا نہیں کرتے؟ اور اگر تم فقط اپنے بھائیوں ہی کو سلام کرو تو کیا زیادہ کرتے ہو؟ کیا غیر قوموں کے لوگ بھی ایسا نہیں کرتے؟ بس چاہیے کہ تم کامل ہو جیسا تمہارا آسمانی باپ کامل ہے. بہت سارے لوگ عبادت ہوتی اپنے گھر میں بھی جب بات کراتے تو دعائے ربانی پڑھنا شوق سے محسوس کرتے اور پڑھتے بھی کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے. اتنا بڑا اقرار کرتے ہیں کہ تو ہمارا باپ ہے اور تو آسمان پر ہے, اب تیری مرضی زمین پر پوری ہو. لو جی, کوئی کرن دینا مرضی پوری, جو تو کنیکشن ہی کاٹ دینے نے, گلیاں خراب کر دینیا نے, کرتا ہے کوئی مرضی پوری؟ اب سنیے, یسوع نے کہا ہمیں دوسروں کی نسبت زیادہ بھلائی کرنی ہے. دوسروں کی نسبت زیادہ بھلائی کرنی ہے. اس مصول لینے والوں کی مثال پیش کی یسوع مسیح نے, اور کیا بول رہے ہیں؟ وہ اپنے خیر خواہ اپنے دوستوں سے محبت رکھتے ہیں. مصول لینے والوں کی بات کر رہے ہیں یسوع مسیح. وہ کن سے محبت کرتے؟ اپنے خیر خواہ اور اپنے دوستوں سے محبت رکھتے. یہ محبت حقیقی نہیں تھی جو مصول لینے والے کرتے تھے, اور یہ محبت ابلیس کی طرف سے تھی. وجہ کیونکہ ان کے اندر لالچ تھا. مصول لینے والوں کے اندر وہ اگر خیر خواہ اور اپنے دوستوں سے محبت کرتے تھے تو اس کے پیچھے لالچ تھا. وہ ایسا اپنے مفاد کے لیے کرتے تھے, اپنے ذاتی مفاد کے لیے. یہ خدا والی محبت نہیں تھی, یہ لالچ والی محبت ہے, یہ ناپاکی والی محبت ہے, کم ظرفی والی محبت ہے. ان ساری باتوں میں ایک سوال سامنے آتا ہے, اور یہ اکیلے بیٹھ کر, اب جو چینل پر سن رہے ہیں وہ بھی سن لیں, یہ سوال آپ اکیلے بیٹھ کر اپنے آپ سے کرنا کبھی, کہ ہمیں اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے اور اکثر پوچھتے ہی رہنا چاہیے کہ ہم دوسروں سے کیا زیادہ کرتے ہیں. انہوں نے ہمارے لیے کیا کیا اور ہم نے ان کے لیے کیا کیا کرنا تھا, کیا کیا؟ اپنے آپ میں اکیلے بیٹھ کے سوچئے, اور اس بات کو ایک بات آ کر جڑ جائے گی, اور وہ یہ کہ جب میں یہ سوچوں کہ میں نے اپنے پڑوسیوں کے لیے کیا کیا کیا, غور سے سنیے, تو اس کے ساتھ دوسری بات پتہ ہے کیا آ کر جڑے گی؟ جتنا کچھ تو اپنے خدا کے حکم کے مطابق اچھا برتاؤ پڑوسی سے کرے گا, اتنا زیادہ خدا کا فضل تجھ پر ہوتا رہے گا. یہ جڑ جائے گی بات. ہاللیلویا. اتنا زیادہ تو خدا کے فضل میں آئے گا, لیکن جتنا زیادہ اس کو تنگ کرے گا تو خدا کے فضل سے محروم ہوگا, کیونکہ تو اس کا بیٹا نہیں. اور اس نے تمام برکتیں اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے رکھی ہوئی. اس بات کو ایک مسیح ہوتے ہوئے یوں بھی سوچنا چاہیے کہ خدا نے ہمارے ساتھ ہماری سوچ سے زیادہ کیا, اسی لیے وہ یہ توقع رکھتا ہے کہ ہم دوسروں سے زیادہ اچھا برتاؤ کریں. یسوع نے ہمارے اجر کو محفوظ رکھنے کے ابھی ایک طریقہ بتایا کہ ہم اپنا اجر کس طرح خدا کے حضور محفوظ رکھ سکتے ہیں. وہ جو اجر اس نے بدلہ دینے کا ہم سے وعدہ کیا, اس اجر کو کس طرح محفوظ کر سکتے ہیں؟ ہم اس اجر کی جو خدا کی طرف سے برکتیں جس میں, اس کی فکر رکھیں. اور کیا ہے؟ یسوع نے کہا اگر ہماری نیکی, اگر ہماری خوبی, اگر ہماری ایمانداری اور اگر ہماری راست بازی مصول لینے والوں سے زیادہ نہیں, تو ہم اس اجر کی توقع نہیں رکھ سکتے جو مسیحوں کو ملنے کا وعدہ کیا گیا. ہم اس اجر کی توقع, یسوع نے کہا ہم اس اجر کی توقع نہیں رکھ سکتے جو مسیحوں کو ملنا ہے. جو دوسروں سے زیادہ اجر چاہتا ہے تو اسے پھر دوسروں سے زیادہ کام بھی تو کرنا ہوگا. ہاں جی, اس ساری بات کو یسوع نے یہاں پر متی کی انجیل میں یوں مکمل کر دیا. غور سے سنیے گا.
اپنے کام پر یوں توجہ دو تم کامل ہو. کیا جی؟ غور سے سنیے. اس نے کہا اپنے کام پر یوں توجہ دو تم کامل ہو. کس لیے؟ جیسا تمہارا باپ کامل ہے ویسے بن جاؤ. اور کامل ہونے کے لیے اس نے ہمیں یتیم نہیں چھوڑا. اس نے بڑی زبردست پیشکش دی ہے. اس کو فضل کہتے ہیں. جس چیز کے ہم حقدار نہیں تھے وہ ہمیں مل گیا, اسے خدا کا فضل کہتے ہیں. ابھی ہم گناہی میں تھے, معین وقت پر خدا نے اپنا بیٹا ہمیں بخش دیا. اس نے آ کر ہمارے قصور اٹھا لیے, اور جن برکتوں اور خدا کے جلال سے ہم محروم تھے اس نے اس لعنت کو دور کیا اور ہمارا میل دوبارہ خدا سے کروا دیا. تو جب اس نے ہمیں قربان ہو کر قیمت دے کر فرزند ہونے کا حق دلایا, ہم لے پالک بیٹے اور بیٹیاں ہیں, تو پھر جیسا آسمان پر ہمارا باپ ہے تو نیچے پھر ہمیں بھی ویسا نظر آنا چاہیے. اس کا مطلب تھا کہ تمہارا بلانے والا کامل ہے تو تم بھی زمین پر کامل کام کرو, اس لیے کہ تمہارے لیے آسمان پر بڑا اجر ہے. تو محبت دو طرح کی, ایک پاک اور دوسری ناپاک. پاک خدا کی طرف سے ہوگی, ناپاک محبت ابلیس کی طرف سے. پاک محبت میں کبھی لالچ نہیں ہوگا, ناپاک محبت لالچ سے بھری ہوئی ہوگی, اور یہ انسان کو گناہ میں دبائے گی اور گناہ انسان کو کسی پل کا نہیں چھوڑے گا. لیکن جو محبت پاکیزہ والی ہے, بائبل کہتی ہے وہ تجھے دکھوں سے بھی رہائی دے گی, وہ تجھے تسلی اور اطمینان کے چشمے سے سرشاد کرے گی, خدا کے سر سے تازگی کے دن دلوائے گی, اور تجھے فتح سے بڑھ کر غلبہ دلوائے گی. آمین. اور اس کو اس تحریک میں استعمال کرو, یہ سوچ کر کہ نیا عہد نامہ خداوند یسوع مسیح میں ہمیں یہ تحریک دیتا ہے. اس نے مددگار پاورفل دیا روح القدس, اور روح القدس ہمیں یہ سکھاتا ہے تو یسوع کے لہو سے خریدا گیا. اب دنیا میں کوئی ایسا کام نہیں جو پاکیزہ تو نہ کر سکے, ہر کام کر سکتا ہے. وجہ تیرے اندر خدا نے اپنے بیٹے کی محبت ڈالی, اور محبت قوت پیدا کرتی ہے. تو اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ سکتا ہے, اپنے ہمسائے کا خیال رکھ سکتا ہے, اور جن چیزوں سے منع کیا گیا ان چیزوں کی طرف دھیان نہ ہو بلکہ ان کی حفاظت کر, برابر کا حق دے. تب معاشرے کے اندر سے گناہ کو دور ہونا پڑے گا اور خدا کا فضل ظاہر ہوتا جائے گا. پریز گاڈ. آئیے اسی کے ساتھ اپنے سر کو جھکاتے ہیں, اور میں چاہوں گا تمام سننے والے اپنی اپنی جگہوں پر خداوند کے حضور دعا کریں اور شکر گزاری کریں کہ اس نے ہمیں یہ برکت دی, یہ کلام دیا تاکہ ہم دلیر ہو